बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हाजिर खिदमत हूँ आज के अखबारात और ख़बरों के साथ, क्योंकि आज इतवार का दिन है। मेन स्ट्रीम मीडिया पर अगर हम नज़र डालते हैं तो उसमें आपको शहबाज शरीफ का स्केड्यूल मिलेगा और इस तरह से तासुर मिलेगा कि कल जो PTI की गैदरिंग हुई है वो मुकम्मल नाकाम हो गई है। हुकूमत बड़ी मजबूत है और इकॉनमी बड़ी तरक्की कर गई है, लोग बड़े अमीर हो गए हैं, दूध की नहरें और शहद के तालाब बन गए हैं। इस तरह की आपको सिचुएशन नज़र आती है। लेकिन जो असल मीडिया पाकिस्तान का सोशल मीडिया, उस पर अगर हम नज़र डालते हैं तो उसमें आपको लाहौर में जो कुछ हुआ, पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, अवाम जो चाह रहे हैं, उसके बारे में आपको इत्तलात मिलती हैं। आज मौजू तो बहुत है जो चल रही हैं चीज़ें। जो चीफ जस्टिस साहब ने, काजी फायज़ साहब ने 9 सवालात किए हैं, उसका तस्करा है। फिर इसके अलावा जो मौलाना फजलुर रहमान ने बड़ी एक इम्पॉर्टेंट प्रेस टॉक की है, उसमें उन्होंने नवाज शरीफ के बारे में जो कुछ कहा है वो बड़ा ज़बरदस्त है। फिर गवर्नर पंजाब ने जो इस वक्त तनाज़ा चल रहा है चीफ जस्टिस की तकर्री का, उसके हवाले से बड़ी एक ऐसी बात की है जो बिलावल भुट्टो और जरदारी साहब जो कुछ कर रहे हैं नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ के साथ मिलकर, वो बिल्कुल उसके अपोजिट है। तो क्या वजह है? ये कोई पॉलिसी चेंज है या गवर्नर साहब का कोई अपना ये मामला है? ये सारी चीज़ें मैं आपको इसकी तफसीलात बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले कल लाहौर के जलसे में जो इम्पोर्टेंट बात हुई, हम सब देख रहे थे सोशल मीडिया पर, आप भी सब देख रहे थे कि 6 बजे आवाज़ें आई कि मैं इसको ऑफ कर दूं, ये कर दूं। साउंड सिस्टम ऑफ हो गया और लाइट्स ऑफ कर दी गई। अब और तासुर ये है इस वक्त कि साउंड सिस्टम जो है वो लाहौर एडमिनिस्ट्रेशन ने बंद किया और उसके बाद फिर एडमिनिस्ट्रेशन चढ़ गई स्टेज पर और उन्होंने बंदों को उतार दिया। असल मामला क्या था? असल मामला जो मैंने तहकीक की वो मुझे कुछ और मालूम हुआ और मैं मज़ीद इस पर तहकीक करूँगा और आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि ये सब कुछ जो हुआ, 6 बजे लाइट ऑफ होना, साउंड सिस्टम का बंद होना, इसमें PTI की जो मकामी क़यादत है उसके कुछ लोग शरीक थे हुकूमत के साथ। और मरियम नवाज़ के साथ इस बात पर कमिटमेंट की गई कि अली अमीन गंडापुर को तकरीर नहीं करने दी जाएगी। सबको पता था कि वो पेशावर से आना है अली अमीन ने, तो उसके लिए क्या हुआ कि उसकी जो मूवमेंट थी अली अमीन की वो सारी ट्रैक की जा रही थी। जैसे ही अली अमीन गंडापुर लाहौर के नज़दीक पहुंचा तो इतने ज़्यादा कंटेनर्स लगा दिए गए कि रास्ता ब्लॉक कर दिया गया और उनको वहीं पे रोक लिया गया ताकि वो मुकर्रर टाइम पर जलसागाह ना पहुंच सकें। और जलसे के कुछ मुंतज़मीन के साथ ये तय कर लिया गया था कि 6 बजे वो फौरन प्लग ऑफ कर देंगे और ये कह देंगे कि एडमिनिस्ट्रेशन ने ये सब कुछ किया ताकि मरियम नवाज ने जो ख्वाहिश का इजहार किया कि अली अमीन गंडापुर जलसा ना कर सकें, वहां पर तकरीर ना कर सकें, उसको उस ख्वाहिश को पूरा कर दिया जाए। अब ये एक वो बात है, इस पर तहकीकात की ज़रूरत है। सद्दाम खान तरीन ने अपने ट्वीट में ये बात वाज़ेह की है। इसके अलावा और बहुत सारे लोगों से मेरी बात हुई है जो यही बात कर रहे हैं। लोग जितने आए, इतने लोगों की तवक्को तो शायद PTI को भी नहीं थी। पूरा लाहौर जलसागाह बन गया। एक जलसा रिंग रोड पर हो रहा था, एक जलसा मंडी मवेशियां पर हो रहा था, एक जलसा जो एंट्री पॉइंट्स हैं वहां पर हो रहा था। फिर लाहौर की सड़कें, मॉडल टाउन की फिरोजपुर रोड जो जा रहा था काना की तरफ, वहां पर सारी सर थे, लोग ही लोग थे। तसव्वुर करें अगर ये जलसा होता मीनार पाकिस्तान तो पैदल कितने लोग पहुंचते। एक बात तो ये है कि इसकी तहकीकात की ज़रूरत है। दूसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपसे करना चाहता हूं वो ये है कि अब बात जलसों से आगे जाने की ज़रूरत है। इस्लामाबाद में जलसा कर लिया, संगजानी में हुआ इस्लामाबाद के नाम पर। लाहौर में जलसा जो है वो मंडी मवेशियां काना में हुआ लाहौर के नाम पर। ये कौन इसकी इजाज़त देता है? अगर आपने दरख्वास्त दी है मीनार पाकिस्तान में जलसा करने की, तो क्यों आप एडमिनिस्ट्रेशन की बात मानते हैं? क्यों आप कंप्रोमाइज करके बाहर चले जाते हैं? ये कमजोरी कैसी है? और फिर इस जलसे से हासिल क्या आपको? ये बहुत अहम बात है। अगर पुलिस आके आपका रास्ता रोकती है तो आपका हक है मीनार पाकिस्तान में जलसा करना, आप करें जलसा वहां पे। इस्लामाबाद में जलसा होना था, संगजानी में आपने क्यों एक्सेप्ट किया उस जलसे को? किसने एक्सेप्ट किया? सवाल है ये बड़े। खान तो जेल में बैठा हुआ है,
اس نے تو کوئی کمپرومائز نہیں کیا. اور اگر یہ باقی ساری جو قیادت ہے اگر مہینہ مہینہ 2 مہینے اگر جیل میں رہ لے گی تو اس سے کیا فرق پڑے گا. لیکن یہ جو کمپرومائزز ہیں اس کا نقصان پاکستان کے لوگوں کو ہو رہا ہے. آپ نے جلسہ لاہور میں کرنا تھا مینار پاکستان، آپ کہاں چلے گئے؟ وہ بھی 6 بجے آپ نے پلگ پل کر دیا. اور اس کے بعد جو ریزسٹنس بالکل نہیں ہوئی پی ٹی آئی کی طرف سے، یہ اس کو اب وہ کہتے ہیں جی کہ دیکھیں پی ٹی آئی بڑی ایک امن پسند قوت ہے. پی ٹی آئی امن پسند ہے. 9 مئی پی ٹی آئی نے نہیں کیا تھا، سب کو پتا ہے. 9 مئی ایک سازش تھی جو پی ٹی آئی کے گلے میں ڈالی گئی. آپ جو کچھ مرضی کرتے رہیں، ان کی جو کچھ یہ مغلظات بکیں گے ٹی وی پر آ کر، اس میں کوئی کسی طرح سے بھی کمی نہیں آنی. تو پھر آپ اپنے مقصد پر فوکس کیوں نہیں کرتے؟ یہ ورکرز کے سوال ہیں جو میں کر رہا ہوں آپ سے. میرا ان باکس بھرا ہوا ہے، میرے ساتھ لوگوں نے فون پر بات کی ہے. یہ تو بہت اچھی بات ہو گئی کہ لوگ اتنی زیادہ تعداد میں نکلے کہ حکومت کا جو منصوبہ تھا کہ جی ادھر کانے میں کوئی بندہ نہیں آئے گا، وہاں پر اتنے لوگ آ گئے کہ ان کی پینٹیں گیلی ہو گئیں سب کی. لیکن جو واردات ہوئی ہے 6 بجے پلگ آف کر کے علی امین گنڈا پور کو بات نہیں کرنے دی گئی، لیکن وہ مرد کا بچہ پہنچا اور جیسے آپ کو پتا ہے اس نے راستے کھلوائے. ٹرالے کھڑے کر دیے گئے، ڈرائیور چابیاں لے کے ساتھ بیٹھے تھے، ایک کا شیشہ ٹوٹا تو سب نے آ کے اپنی گاڑیاں ہٹا دی. علی امین گنڈا پور تو نہیں، وہ گیا وہاں پر جلسہ گاہ میں، وہاں پر لوگ موجود تھے. اگر موجود نہیں تھی تو مقامی قیادت موجود نہیں تھی. کیوں چلے گئے یہ 6 بجے؟ کون سا یہ کس قانون کی ایک غیر قانونی آئین ہے، یعنی ایک غیر قانونی حکم ہے کہ آپ نے 6 بجے جلسہ ختم کر دینا ہے، جلسہ کر نہیں سکتے، ادھر کریں. یہ انتظامیہ کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ آپ ان سے ڈی سی سے. ڈپٹی کمشنر نے کتنی شرمناک بات ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ معافی مانگے. وہ کون ہے ڈپٹی کمشنر یہ کہنے والا کہ علی امین گنڈا پور معافی مانگے مریم نواز سے؟ کون ہوتی ہے مریم نواز علی نواز گنڈا پور سے یہ کہنے والی کہ وہ اس سے معافی مانگے؟ انہوں نے، یہ ایک ناجائز حکومت ہے اور یہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. یہ اسمبلیوں میں قابض ہیں، یہ حکومت پر قابض ہیں اور ہم سب کو پتا ہے کہ کس طرح قابض ہیں اور کیوں قابض ہیں. تو ریزسٹنس جو عمران خان کہہ رہا ہے اس کو دھوکہ نہ دے. یہ ورکر سوال کر رہا ہے. اب آئندہ کا جو پلان ہے اس سے آگے نکلیں. انتظامیہ سے پوچھ کر جلسہ کرنا ہے لاہور میں، وہ کہتے ہیں جائیں شیخو پورہ کریں. جلسہ کرنا ہے اسلام آباد میں، وہ کہتے ہیں جائیں روات میں کریں. یہ کون سی احتجاج ہے؟ اور اتنی بڑی جماعت کیسے اس طرح کی چیزیں مان سکتی ہے؟ اپنی پالیسی، اپنی اسٹریٹجی کو، یہ ورکرز کی ڈیمانڈ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر یہ نہیں ہوا تو پھر ورکرز خود اپنا چارج سنبھال لیں گے. ناؤ اٹ از ٹائم ٹو گو ون اسٹیپ فردر، کہ آپ آئیں اور آپ بالکل احتجاج کریں. آپ پارلیمنٹ کے سامنے احتجاج کریں، اسمبلیوں کے سامنے احتجاج کریں، سیکریٹریٹ کے سامنے احتجاج کریں کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں، یہ غیر قانونی. سپریم کورٹ کے اندر جو قاضی فائز عیسیٰ نے جو کچھ کرنے کی کوشش کی ہے، کس کے ایما پر وہ یہ کر رہا ہے؟ کس کی سپورٹ پر وہ یہ سب کچھ کر رہا ہے؟ لوگوں کو پتہ ہے. آپ کو، پی ٹی آئی کو، یہ وہی کام ہے اس وقت جو عمران نے کہا ڈو اور ڈائی. اگر اس وقت آپ نہیں کریں گے ریزسٹ تو یہ سپریم کورٹ پر بھی قبضہ کرنے جا رہے ہیں، یہ پورے پاکستان کو غلام بنانے جا رہے ہیں. تو یہ جو کمپرومائزز ہیں اور یہ جو اپنی صفوں میں آپ کے منافق ہیں، لوگوں کی، ورکرز کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ سب سے پہلے تو اس کی تحقیقات کی جائیں اور جو بھی اس کے رسپانسبل ہیں ان کو پہچانا جائے. اور آئندہ کے لیے جو بھی آپ اپنی حکمت عملی بنائیں، جو کہ بہت جلد آپ کو گھنٹوں میں بنانی ہے، دنوں میں بنانی ہے، یہ چیزیں خاص طور پر مد نظر رکھیں کہ احتجاج ہو. یہ ان سے پوچھ کر آپ نے احتجاج کرنا ہے، ان کی مرضی کی جگہ پر احتجاج کرنا ہے، تو وہ کیا احتجاج ہے؟ وہ تو آنکھوں میں آپ دھول جھونک رہے ہیں. سو پلیز ڈونٹ ڈو دیٹ. جلد ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں.